अस्सलामुअलैकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की अहम खबरों के साथ ये आवाज़ है सारा अफजल की। सबसे पहले आज के खबरनामे में शामिल अहम खबरों पर एक नज़र। अक़वाम मुत्तहिदा के अमन मिशंस में चीन अहम क़ुव्वत है, चीनी वज़ारत ख़ारिजा। कैंटन फेयर में 300 से ज़ायद मसनूआत पहली मरतबा मुतारिफ़ करवाई गई हैं। और जापान में G7 वज़राए ख़ारिजा का इजलास, जापानी अवाम की जानिब से मुज़ाहिरे। आइए जानते हैं खबरें तफसील के साथ। 16 अप्रैल को क़याम अमन के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की कार्रवाइयों में चीनी सिपाह की पहली बाज़ाब्ता शिरकत की 31वीं सालगिरह मनाई गई। 17 अप्रैल को मुनक़िदा प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस हवाले से सवाल का जवाब देते हुए चीनी वज़ारत ख़ारिजा के तर्जुमान वांग वेनबेन ने कहा कि गुज़श्ता 31 सालों में क़याम अमन के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के अमन मिशंस में चीन की जानिब से भेजे जाने वाले एहलकारों की तादाद 50,000 से ज़ायद है, जो 20 से ज़ायद ममालिक और इलाकों में की जाने वाली 30 कार्रवाइयों में शरीक हुए और 25 फ़ौजियों ने जानों का नजराना पेश किया। सलामती कौंसिल के मुस्तकिल रुकन मुल्क की हैसियत से चीन की जानिब से भेजे जाने वाले अमन दस्तों की तादाद सबसे ज़्यादा है और क़याम अमन के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के अमन मिशंस में चीन फंड्स देने वाला दूसरा बड़ा मुल्क है। चीन अब क़याम अमन के लिए अक़वाम मुत्तहिदा की कार्रवाइयों की अहम क़ुव्वत बन गया है। चीनी वज़ारत ख़ारिजा के तर्जुमान वांग वेनबेन ने उमूर ताइवान के हवाले से एक सवाल के जवाब में कहा कि दुनिया में सिर्फ एक चीन है, ताइवान चीन का एक अटूट हिस्सा है और अवामी जमहूरिया चीन की हुकूमत पूरे चीन की नुमाइंदगी करने वाली वाहिद कानूनी हुकूमत है। ये वन चाइना उसूल की बुनियाद और आबनाए ताइवान में अमन इस्तेहकाम बरकरार रखने की कलीद है। उन्होंने कहा कि अगरचे अभी तक आबनाए ताइवान के दोनों अतराफ़ की वहदत नहीं हुई है, ताहम मेन लैंड और ताइवान दोनों एक ही चीन से ताल्लुक़ रखते हैं। ताइवान चीन की सरजमीन का हिस्सा है। चीन के कौमी इक़्तिदार आला और इलाक़ाई सालमियत को कभी तकसीम नहीं किया गया है और ये आबनाए ताइवान की हकीकी सूरत हाल है। तर्जुमान ने मज़ीद कहा कि हक़ाइक़ से बारहा ये ज़ाहिर हुआ है कि ताइवान की अलहदगी के अनासिर बैरूनी ताकतों की मिली भगत और हिमायत के साथ गैर कानूनी तौर पर अलहदगी पसंद सरगर्मियों को आगे बढ़ा रहे हैं और यही वो वाहिद चीज़ है जो आबनाए ताइवान में सूरत हाल को ख़राब करती है और कशीदगी की बुनियादी वजह है। 16 अप्रैल को रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने मॉस्को में चीन के रियासती कौंसलर और वज़ीर दिफ़ा ली शांगफू से मुलाकात की। व्लादिमीर पुतिन ने कहा कि चीनी सदर ने गुज़श्ता दिनों रूस का नतीजा खेज़ दौरा किया। रूस और चीन का फ़ौजी ताअवुन बाहमी ताल्लुक़ात में अहम हैसियत रखता है और उम्मीद है कि दोनों अफ़वाज मुश्तरका मशक़ों, तरबियतों और पेशावराना तबादलों समेत दीगर मैदानों में ताअवुन को मज़बूत बनाएंगी और बाहमी स्ट्रेटेजिक एतमाद को मुसलसल फ़रोग़ दिया जाएगा। ली शांगफू ने कहा कि नए अहद में चीन और रूस के दरमियान जामे स्ट्रेटेजिक शराकतदाराना ताल्लुक़ात को मुसलसल बढ़ाया जा रहा है, फ़ौजी एतमाद को मज़बूत बनाया जा रहा है और ताअवुन के बेशुमार नताइज बरामद हुए हैं। चीन रूस के साथ मिलकर दोनों सुदूर के इत्तेफ़ाक़ राय को अमल में लाने, फ़ौजियों के दरमियान मज़ीद करीबी स्ट्रेटेजिक रवाबित और कसीरत जहत सलाह मशवरे को मज़बूत बनाने का ख़्वाहां है ताकि आलमी और इलाक़ाई अमन व अमान के लिए नई खिदमात सरअंजाम दी जाएं। 17 अप्रैल को चाइना कॉपीराइट प्रोटेक्शन सेंटर ने तज्ज़ियाती रिपोर्ट बराए नेशनल कंप्यूटर सॉफ्टवेयर कॉपीराइट रजिस्ट्रेशन 2022 जारी की। रिपोर्ट में बताया गया है कि कॉपीराइट के तहफ़्फ़ुज़ और तख्लीक़ात के माहौल की इस्लाह व बेहतरी के साथ साथ गुज़श्ता 10 सालों में चीन के सॉफ्टवेयर के मयार और तादाद में नुमाया इजाफा देखा गया है, जिसकी बदौलत चीन में बहुत सारी सनतें तख्लीक़ात और तरक्की की राह पर गामज़न हुई हैं। आदाद शुमार के मुताबिक 2022 में चीन में मजमूई तौर पर 1.835 मिलियन कंप्यूटर सॉफ्टवेयर के कॉपीराइट्स रजिस्टर हुए और रजिस्ट्रेशन की तादाद मुसलसल 5वें साल 10 लाख से ज़ायद रही, जिससे चीन में सॉफ्टवेयर रजिस्ट्रेशन की मजमूई तादाद भी गुज़श्ता 10 सालों में 10 मिलियन तक पहुँच गई है। 2012 के मुकाबले में सालाना रजिस्टर्ड सॉफ्टवेयर की तादाद में 12 गुना इजाफा हुआ है। 2022 में चीन में मसनूई ज़हानत और बिग डाटा सॉफ्टवेयर दोनों की रजिस्ट्रेशन की तादाद 35,000 से तजावुज़ कर गई, जिसकी सालाना तरक्की की औसत शरह 50% से ज़्यादा रही,
جو سافٹ ویئر صنعت کی مجموعی ترقی کی شرح سے کہیں زیادہ ہے۔ 2022 میں چین میں کل 1592 کالجز اور یونیورسٹی کی جانب سے 1,25,046 سافٹ ویئر رجسٹرڈ ہوئے، جو 2012 میں رجسٹریشن کی تعداد کے مقابلے میں 10 گنا زیادہ ہیں۔ نئی توانائی سے چلنے والی گاڑیوں اور انٹیلیجنٹ نیٹ ورک والی گاڑیوں کی نمائش گاہ کینٹن فیئر میں پہلی بار قائم کیے گئے نئے نمائشی علاقوں میں سے ایک ہے۔ نئے موضوعات شامل ہونے کے ساتھ ساتھ کئی نئی مصنوعات کی نمائش بھی ہو رہی ہے۔ مثال کے طور پر یہاں بغیر پائلٹ اڑنے والی متعدد ہوائی گاڑیاں موجود ہیں، جن میں سے ایک شہروں کے اندر کم اونچائی پر پرواز کے لیے ہے۔ سرخ رنگ کی ایک گاڑی آگ بجھانے کے لیے ہے اور دوسری لاجسٹک اور نقل و حمل کے لیے ہے۔ یہ دونوں مصنوعات پہلی بار نمائش کے لیے پیش کی گئی ہیں۔ ان کا زیادہ سے زیادہ بوجھ 250 کلو گرام تک ہو سکتا ہے۔ بغیر پائلٹ کے ایئر کارز کے علاوہ نمائش کے نئے علاقے میں سیلف ڈرائیونگ سیریز کی دیگر مصنوعات بھی موجود ہیں، جیسے بغیر پائلٹ ٹیکسیز، مال بردار گاڑیاں، منی بسز اور صفائی کی گاڑیاں، جنہوں نے بہت سے تاجروں کو ٹیسٹ ڈرائیو پر آنے کی طرف مائل کیا ہے۔ اس سال کے کینٹن فیئر میں آن لائن اور آف لائن 300 سے زائد مصنوعات پہلی بار نمائش کے لیے پیش کی جا رہی ہیں، جن میں صنعتی مینوفیکچرنگ، الیکٹرانک ہوم اپلائنسز، فیشن لائف اور دیگر شعبے شامل ہیں۔ 16 اپریل کو G7 وزرائے خارجہ کا 3 روزہ اجلاس جاپان کے شہر ناگونو پریفیکچر میں منعقد ہوا۔ G7 وزرائے خارجہ کے اجلاس کے اہم موضوعات میں یوکرین کا بحران، جزیرہ نما کوریا کی صورتحال اور جوہری تخفیف اسلحہ شامل ہیں۔ جاپان کی کیوڈو نیوز ایجنسی کے مطابق کچھ جاپانی شہریوں نے اجلاس کے مقام پر G7 کی مخالفت اور جنگ نہیں جیسے نعروں کے ساتھ G7 کے خلاف مظاہرے کیے۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ G7 خود ایک مسئلہ ہے اور یہ لوگ کھانوں سے لطف اٹھاتے ہوئے غریب ممالک اور جنگ زدہ ممالک کی صورتحال کے بارے میں بات کرنے کے لیے اکٹھے ہو رہے ہیں۔ ہم ایسا کرنے کے مقصد پر سوال اٹھاتے ہیں۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ قیام امن اور جوہری آلودہ پانی کے اخراج جیسے معاملات جن پر ہماری تشویش ہے، ان پر اجلاس میں تعمیری بات نہیں کی جائے گی۔ ایسے اجلاس سے لوگوں کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ G7 کی گفتگو صرف بڑے ممالک کے مفادات کی نمائندگی کرتی ہے، جو کہ درست نہیں ہے۔ G7 میں امریکہ، برطانیہ، فرانس، جرمنی، اٹلی، کینیڈا اور جاپان شامل ہیں۔ جاپان اس سال G7 کا چیئرمین ملک ہے اور G7 سربراہ اجلاس مئی میں جاپان کے شہر ہیروشیما میں منعقد ہوگا۔ 16 اپریل کو ہزاروں مظاہرین جمہوریہ چیک کے دارالحکومت پراگ کے مرکزی چوک میں جمع ہوئے۔ انہوں نے حکومت کی جانب سے بلند افراط زر کے خلاف غیر مؤثر رد عمل اور چیک عوام کے مفادات سے زیادہ یوکرین کی پرواہ کرنے پر تنقید کی۔ انہوں نے امن کی اپیل کرتے ہوئے مطالبہ کیا کہ چیک یورپی یونین اور نیٹو سے نکل جائے اور یوکرین کی فوجی حمایت ختم کرے۔ چیک ریپبلک یورپی یونین اور نیٹو کا رکن ملک ہے۔ روس یوکرین تنازع شروع ہونے کے بعد سے جمہوریہ چیک نے یوکرین کو بڑی تعداد میں فوجی مدد فراہم کی ہے، جبکہ چیک کو روس یوکرین تنازعات اور روس پر مغربی پابندیوں کی وجہ سے توانائی اور خوراک کی قیمتوں میں اضافے کی وجہ سے ریکارڈ افراط زر کا سامنا ہے۔ مارچ میں ملک کے کنزیومر پرائس انڈیکس میں سال بسال 15% کا اضافہ ہوا، جس نے لوگوں کی زندگیوں کو بہت متاثر کیا۔ 16 اپریل کو عرب لیگ نے مصر کے دارالحکومت قاہرہ میں اپنے صدر دفتر میں ایک ہنگامی اجلاس منعقد کیا، جس میں سوڈان کی موجودہ صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ یہ اجلاس مصر اور سعودی عرب کی درخواست پر بلایا گیا، جس میں عرب لیگ کے رکن ممالک کے مستقل نمائندوں نے شرکت کی۔ عرب لیگ میں مصر کے نمائندے نے اجلاس کی صدارت کی، جس کے بعد عرب لیگ میں سوڈان کے نمائندے نے سوڈان کی صورتحال سے آگاہ کیا۔ اجلاس کے بعد جاری ہونے والے ایک بیان میں عرب لیگ نے سوڈان میں تنازع کے دونوں فریقوں سے اپیل کی کہ وہ فوری طور پر جنگ بندی کریں اور پرامن مذاکرات کے ذریعے اپنے اختلافات کو حل کریں۔ اس کے علاوہ عرب لیگ نے اس بات پر زور دیا کہ وہ سوڈان کے اندرونی معاملات میں مداخلت نہیں کرے گی۔ اطلاعات کے مطابق اس وقت عرب لیگ نے سوڈان کے دارالحکومت خرطوم میں عرب سفیروں کی ایک کمیٹی تشکیل دی ہے، جو جلد از جلد جنگ بندی کے حصول کے لیے تنازع کے دونوں فریقوں کے ساتھ ثالثی کرے گی۔ چائنا ریڈیو انٹرنیشنل کی اردو سروس کے بیجنگ اسٹوڈیو سے اب تک کی اہم خبریں آپ نے سنی۔